बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमने बात करनी है कि एंग्ज़ाइटी, क्योंकि जो मौजूदा दौर जा रहा है इसमें एंग्ज़ाइटी और डिप्रेशन जो है वो बड़ी कॉमन प्रॉब्लम्स है, यूथ के अंदर भी और बच्चों के अंदर भी। पहले तो ये समझने की कोशिश करते हैं कि एंग्ज़ाइटी है क्या। अंग्रेज़ी में इसको कहते हैं परसिस्टेंट एक्सेसिव फीलिंग ऑफ वरी, जो है मुसलसल लगातार जो है वो किसी तशवीश का शिकार होने को एंग्ज़ाइटी कहा जाता है। इसमें घबराहट होती है, चिंता होती है, गैर यकीनी कफ़ियत होती है फ्यूचर के बारे में, बेकरारी सी होती है, बेतस्कीनी सी होती है, बेइत्मीनानी सी होती है और हर वक्त फ़िक्र में बंदा मुब्तला रहता है। बाद जो है इम्तिहान के फ़ेल होने का खौफ होता है, बाद लोगों को पसीने आ रहे होते हैं, दिल धड़क रहा होता है, पेट ख़राब होता है, कपकपी तारी होती है। ये मुख्तलिफ़ किस्म की जो अलामात हैं ये हमें नज़र आती हैं। अच्छा, जवानों के अंदर जो है वो किस किस्म की जो है प्रॉब्लम, फ़ियर की टाइप्स, जो सारी एंग्ज़ाइटी की टाइप्स की वजह से क्या क्या हो सकती हैं, और जो बच्चों के अंदर जो है वो कौन कौन से प्रॉब्लम हो सकते हैं। जवानों के अंदर फ़ियर होगा, गुर्बत का खौफ, मुख्तलिफ़ किस्म के जानवरों से डरना, परिंदों से डरना, इस तरह के होंगे, मरने का खौफ। ये जितने भी खौफ हैं वो यक्शौनन्नसा का खाशियत अल्लाह शिद्दा खाशियत, इतने डरते हैं जितने अल्लाह से इससे भी ज़्यादा डरते हैं, यानी हर चीज़ का खौफ जो है उनके ऊपर मुसल्लत होता है। दूसरा, सोशल फोबियाज़ होती हैं लोगों के, ये भी एंग्ज़ाइटी की वजह से होती हैं। रोस्टरूम के ऊपर जाकर बात करना, मीटिंग में ना जाना, जो है बाज़ारों के अंदर ना जाना, ये जितने भी जो है रिश्तेदारों से मिलते हुए घबराना, ये सारे जो खौफ हैं ये बेसिकली एंग्ज़ाइटी की वजह से, इनको हम सोशल फोबिया कहते हैं। अच्छा, फिर एक और जो प्रॉब्लम है कि एक ख्याल आया जो है ना, बस उसके साथ ऐसे एक चेन ऑफ थाट्स शुरू हो जाती है, जैसे बंदा मोटरवे पे चढ़ जाए तो एक के साथ दूसरा ख्याल, दूसरे के तीसरा ख्याल, और वो रुकते ही नहीं। जो नेगेटिविटी थाट आती है वो मुसलसल चलती हैं, ये भी एंग्ज़ाइटी की वजह से होता है। फिर है पैनिक अटैक, पैनिक डिसऑर्डर भी, ये भी जो एंग्ज़ाइटी की वजह से होती है। कभी मेरे सर में दर्द है, कभी टांगों में दर्द, कभी पाँव में दर्द, मतलब दर्द हर वक्त जो है वो चलता है और बिल्कुल मुसलसल चल रहा होता है, एक जिस्म के पार्ट से दूसरे, दूसरे से तीसरे। फिर ये जो ट्रॉमाज होते हैं ज़िंदगी के अंदर, किसी के साथ कोई ऐसा लव वन का फौत हो जाना या उसके साथ कोई ऐसा मिसहैप हो जाना, जैसे वो ख्याल आएगा तो फिर वो एंग्ज़ाइटी हो जाती है। इसी तरह OCD, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, आपने देखा होगा कि बाद लोग जो है वज़ू करना शुरू करते हैं तो मुसलसल लगातार जमान निकल जाती है, मगर उनका वज़ू पक्का नहीं होता। हाथ धोते हैं तो हाथ जो है वो उनके कट जाते हैं, इतने ज़्यादा धोते हैं। किसी घर में मरीज़ आ जाता है तो वो सारा दिन जो है उस घर को साफ़ करने में लगा देते हैं। ये जितनी भी प्रॉब्लम है इसके पीछे जो मेन काज है वो एंग्ज़ाइटी होती है। इसी तरह बच्चों के अंदर भी एंग्ज़ाइटी की वजह से, बाद बच्चे जो हैं एंग्ज़ाइटी की वजह से बड़े गुस्सीले, एग्रेसिव बिहेवियर करते हैं। बाद बच्चे तवज्जो ही नहीं दे पाते, फोकस ही नहीं कर पाते, यानी उनकी कभी इधर तवज्जो कभी इधर तवज्जो शुरू हो जाती है। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं एंग्ज़ाइटी की वजह से बात मानने से इनकार कर देते हैं। उनके स्लीप डिसऑर्डर होते हैं, प्रॉपर तरीके से वो सो नहीं पाते, ये उनके प्रॉब्लम्स आते हैं। अच्छा, ओवर प्लानिंग करते रहते हैं, ऐसे करूँगा, ऐसे करूँगा, आज ये करूँगा, वो करूँ, करते कोई नहीं है। वो इस तरह के जो उनके जो है मसाइल आते हैं। तो ये बेसिकली हम देखने में आता है कि ये एंग्ज़ाइटी की वजह से ये मसाइल आते हैं। अब ये इसके काजेज़ क्या हैं? काजेज़ के बारे में जो है इसके 3 मेजर काजेज़ हम कह सकते हैं। एक तो जेनेटिकल काज हो सकते हैं कि किसी फैमिली के अंदर जो है वो ब्लड रिलेशंस के अंदर या फैमिली के अंदर ये प्रॉब्लम चल रहा होता है, क्योंकि इंसानों को अंदर जो जीनोम्स हैं वो 20,000 से लेकर 25,000 तक होते हैं, इन बिटवीन होते हैं। और ये नेचर की फितरत का ये असूल है कि वो जो रिसेसिव अलील है जीन का, जो एक होता है डोमिनेंट हिस्सा, एक रिसेसिव ऊपर जो है ये प्रॉब्लम क्रिएटिंग जीन्स होते हैं, ये जो ट्रेड्स होते हैं। अगर हम ट्रिगर ना होने दें तो ये नहीं करते, मगर अगर ट्रिगर कर दें तो ये चीज़ें हो जाती हैं।
دوسرا جو ہے وہ سوشل فیکٹرز ہیں، ماں باپ جو ہے اور ٹیچر اتنی ان ریئلسٹک ایکسپیکٹیشن بچوں سے بنا لیتے ہیں، اور بچے جو ہیں وہ اس چیز میں مبتلا ہو جاتے ہیں، ان کی ایکسپیکٹیشن پہ پورے نہیں اترتے. اس وجہ سے نکوٹین جو ہے یا سبسٹانس ایڈکشن ہے، شراب پینا، چرس پینا، آئس کا استعمال کرنا، یہ ان کی وجہ سے بھی یہ پرابلم آتا ہے. انسرٹینٹی ہو معاشرے کے اندر، جاب لیسنس ہو، مہنگائی ہو، جسٹس کا فقدان ہو، تو یہ بھی سبب بنتا ہے جو ہے وہ انگزائٹی کا. پھر تیسرا جو سبب ہے وہ ہے سوشل میڈیا کا ایکسپوجر. جب بہت زیادہ ایکسپوجر ہوتا ہے تو بعض دفعہ لوگ ایلیسٹ ریلیشن شپ، ایلیسٹ ایکٹیویٹی میں انوالو ہو جاتے ہیں. ایکسیسو ماسٹربیشن کرنا یا ہومو یا لیزبین شکل اختیار کر لینا، اور اندر تو گلٹ فیلنگز تو ہوتی ہیں. جو گلٹ فیلنگ ہوتی ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے بچے ایسے ہوتے ہیں جو اس طرح کے ایکٹیویٹی میں انوالو ہوتے ہیں، وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات نہیں کرتے. بنیادی طور پر وہ گلٹ فیلنگز اور ال فیلنگز ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے یہ ان کے بیہیویئر جو ہے وہ کار فرما ہو رہے ہوتے ہیں. اب یہ چیزیں تو ہمیں سمجھ چل گئیں. ٹھیک ہے، جو انگزائٹی 3 طرح کی ہے، ایک نارمل انگزائٹی ہے، ایک نیوراٹک انگزائٹی ہے، اور ایک جو ہے مورل انگزائٹی ہے. ہم جو ہے یہاں بات جو ہے نارمل انگزائٹی ضروری ہے زندگی کے پروگریس اور ترقی کے لیے، اور جو مورل انگزائٹی ہے وہ بھی ضروری ہے کہ ہم ایتھیکل اخلاقی طور پر ہم ٹھیک. میں جو بات کر رہا ہوں یہ نیوراٹک انگزائٹی ہے، جو ہمیں ہمارے بیہیویئر کے اوپر اثر انداز ہوتی ہے. اس کو مینج کرنے کا طریقہ کیا ہے، اس کو کیسے ہم بہتر کر سکتے ہیں؟ یہ اسی وقت بات ہے ہیلدی لائف سٹائل اختیار کرنے سے اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. جتنا ہم فطرت کے قریب چلے جائیں گے تو اتنا ہی بہتر طریقے سے اس کو مینج کر سکتے ہیں. پہلا طریقہ ہے کہ ہم جو ہماری جو ڈائٹس ہے اس کے اندر جو ہے جو ہم زیادہ تر جو ہے اس میں کیلے کا استعمال کریں، اورنج کا استعمال کریں، ایسی خوراکوں کا استعمال کریں جن میں وٹامن ڈی، وٹامن سی اور وٹامن بی ہوتا ہے. ان کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنے سے ہمیں جو ہے وہ دیکھنے میں آیا کہ بہت زیادہ فائدہ ملتا ہے انگزائٹی کو کنٹرول کرنے میں. دوسری ہے مختلف قسم کی سائیکولوجیکل تھراپیز ہیں جن کو اختیار کرنے سے جو اگر وہ آلریڈی مطلب نیٹ پر اتنی چیزیں پڑھی ہوئی ہیں، ایک سیدھا سادہ پڑھا لکھا آدمی بھی بہتر طریقے سے اس کو کر سکتا ہے. یعنی CBT کوآرڈینیٹڈ بیہیویئر تھراپی ہے، میڈیٹیشن ہے، ڈیپ بریتھنگ ہے، جو ہے امیجنری تھراپی ہے، ایکو تھراپی ہے، فزیکل ایکسرسائزز ہیں. اگر ہم یہ اختیار کرتے ہیں تو اس سے بھی جلدی جو ہے وہ کنٹرول ہو جاتا ہے. ٹائم لائن تھراپیز ہے ون آف دا بیسٹ تھراپی، ان کو استعمال کریں، تھوڑی دنوں کے 1-2 کر لیں، اس سے بھی بڑا فائدہ ملتا ہے. اس کے علاوہ جو مذہب سے تعلق ہے وہ بڑا کاؤنٹ کرتا ہے. واصف علی واصف کی کوٹیشن ہے، پریشان ہونا انسان ہونے کی دلیل ہے مگر پریشان رہنا خدا پر یقین نہ ہونے کی دلیل ہے. بیسیکلی ہمیں اللہ سے فمن تابع ہدایا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، those who follow my guidance they need no fear and worry. جو اللہ کی ذات پر غیر متزلزل یقین رکھتے ہیں ان کو کون سا جو ہے فیئر اور خوف اور حزن ہوتا ہے. اور یہ جو ہے جو خدا کی ذات پر ہمارا غیر متزلزل یقین نہ ہو تو ہم الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، ریممبرنس آف اللہ ڈو ہارٹ فائنڈ سیٹسفیکشن. یعنی اللہ کے ساتھ تعلق جو ہے، بہت سے لوگوں کا تعلق جو ہے اللہ کے ساتھ جاننے کا لیول تک تو ہوتا ہے، پہچاننے کے لیول پر نہیں ہوتا. پہچاننے کا مراد یہ ہے ہمارا ایک علم الیقین، ایک عین الیقین اور ایک حق الیقین. جب ہم کوئی انسان حق الیقین پر پہنچ جاتا ہے تو وہ معرفت کے اس لیول پر پہنچ جاتا ہے جس سے اللہ پھر اس کو اپنے علم میں سے علم دیتا ہے اور حلم میں سے حلم دیتا ہے. تو سب سے جو بیسٹ طریقہ ہے وہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کے ساتھ جڑ جانے سے یہ جو انگزائٹی ہے، کسی قسم کی فارم میں بھی انگزائٹی ہے، یہ گھبراہٹ، یہ ساری چیزیں ان کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. جزاک اللہ خیر.